ताज साहब ये बताएं कि कल वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद साहब दियामर का एक रोज़ा दौरे पर थे। क्या इकदाम किए चिलास में और वहाँ के लोड शेडिंग, वहाँ के जो तरक्याती काम हैं, उस हवाले से क्या पेशरफ्त रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजाद साहब, आपका मैं मशकूर हूँ कि आपने वज़ीर आला के अहम दौरे दियामर के हवाले से बातचीत करने का मौका दिया। वज़ीर आला साहब ने गुज़िश्ता अपने एक साल में तकरीबन गिलगित बल्तिस्तान के हर ज़िले का तफसीली दौरा किया है। बुनियादी मकसद इन दौरों का यही है कि जो हमने मुख्तलिफ़ अज़ला के लिए एक जामे तरक्याती प्लान, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान डेवलपमेंट पैकेज हो या हमारी जो तारीख़ी ADP है, उसके तहत जो तरक्याती मनसूबे दिए हैं, उस हवाले से पेशरफ्त से जायज़ा लेना। फिर जो हमारे वहाँ पे इंतज़ामी उमूर होते हैं, इंतज़ामी मसाइल होते हैं, उनके हवाले से ब्रीफिंग लेके और जो अवामी मसाइल हैं उनके अजाले के लिए आवाम से ही और आवाम से मिल के मुख्तलिफ़ वफूद से उनसे फ़ीडबैक लेना, ये बुनियादी तौर पे वज़ीर आला के दौरे का अहम मकसद था। जो अहम सरगर्मियाँ वज़ीर आला ने की, सबसे पहले उन्होंने जो लीसर गाँव का जो पुल है, जो तकरीबन 2007-8 का मनसूबा है, गुज़िश्ता 16-17 सालों से ज़ेर इल्तवा है, उसका वज़ीर आला ने मुआयना किया और सख्त बरहमी का भी इज़हार किया कि इतने अरसे से वहाँ पे लोगों के लिए एक सहूलत, जो बुनियादी एक सहूलत ज़रूरी है, वो पूरा मुतल्लिका इदारे नहीं कर सके और साल से वो प्रोजेक्ट इल्तवा का शिकार रहा। तो इस हवाले से वज़ीर आला ने 3 महीने की महकमे को डेडलाइन दी है कि 10 अप्रैल तक जो लिसर्ट का ब्रिज है उसको मुकम्मल करके उसको फ़ाल करना है। उसके साथ वज़ीर आला ने लिसर्ट जो गांव है उसके लिए तकरीबन 6 किलोमीटर की जो राब्ता सड़क है उसकी तामीर का मनसूबा भी अनाउंस किया। उसके बाद वज़ीर आला साहब तत्तापानी, जो हमारी हुकूमत का और वज़ीर आला खालिद खुर्शीद का एक इंतहाई अहम मनसूबा है, जिस पूरे गिलगित बल्तिस्तान की डिपेंडेंसी है, उसके साइट का भी मुआयना किया और ऑन साइट उस पे पेशरफ्त का ब्रीफिंग लिया। जो हमने मंजूर किया, वज़ीर आला ने 41 करोड़ का कोई मुतबादिल तत्तापानी के मुकाम पे सड़क का मंसूबा मंजूर किया, आपको भी जैसे मालूम है। उसके हवाले से वज़ीर आला ने एक दफ़ा फिर महकमे को ये हिदायत की है कि रवा साल जुलाई तक वो सड़क फ़ाल होनी चाहिए, मुतबादिल सड़क अगले बरसात के मौसम से पहले, ताकि पिछले साल की तरह जो हमें वहाँ हंगामी सूरत हाल का सामना करना पड़ा था लैंड स्लाइडिंग की वजह से, वो न कर सके। इस हवाले से जो दड़ंग के मुकाम पे ब्रिज है उसकी एस्टिमेशन की भी वज़ीर आला ने फौरी तौर पर अहकाम दिए हैं कि 30 दिनों के अंदर उसके कॉस्ट एस्टिमेशन करके महकमा अपनी क्या कहते हैं तजावीज़ सबमिट कराए। उसके बाद वज़ीर आला कैडेट कॉलेज स्कर्दू गए और कैडेट कॉलेज स्कर्दू पे जो तरक्याती मनसूबा है उसकी इमारत की तामीर का, उस पे पेशरफ्त का जायज़ा लिया और वज़ीर आला ने वहाँ भी हुकाम को ये हिदायत की है कि मार्च के एंड तक 31 मार्च तक वो पूरी बिल्डिंग जो बन रही है वो कंप्लीट होनी चाहिए और बाई 2 अप्रैल वहाँ पे दर्स और तदरीस का अमल शुरू होना चाहिए कैडेट कॉलेज करदू के हवाले से। और वज़ीर आला ने दीगर जो वहाँ पे लवाज़मात है, सहूलियात है, उनकी तामीर के लिए हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान के भरपूर ताउन की भी यकीन दहानी कराई है। उसके बाद वज़ीर आला साहब चिलास गए, जहाँ पे भरपूर अवामी इस्तकबाल हुआ। वज़ीर आला का अवाम ने वालिहाना अंदाज़ में अपने वज़ीर आला का वहाँ पर इस्तकबाल किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, वज़ीर आज़म इमरान खान के हक़ में और वज़ीर आला खालिद खुर्शीद के हक़ में फलक शिगाफ नारे वहाँ बुलंद हुए। इस पे भी हम आवाम के शुक्रगुज़ार हैं। वज़ीर आला ने शहर में पूरा एक क्या कहते हैं बिज़ी एक दिन गुजारा, जिसमें ट्रॉमा सेंटर्स का इफ्तिताह था, जिसमें DIG ऑफ़िस का इफ्तिताह था और जिसमें कमिश्नर ऑफ़िस का इफ्तिताह था और उसके साथ सबसे अहम रीजनल हेडक्वार्टर जो हमारा हस्पताल है उसका तफसीली दौरा था। उसमें वज़ीर आला ने मुख्तलिफ़ वार्ड्स देखे, वहाँ पे जो ऑपरेशन थिएटर है, दीगर जो क्या कहते हैं हिस्से हैं हस्पताल के, वो देखे। और वज़ीर आला ने महकमा सेहत को ये हिदायत दी हैं कि हमने जो रीजनल हेडक्वार्टर हस्पताल है चिलास का, उसको हमने PHQ यानी गिलगित के सूबाई जो हमारा अस्पताल है उसके लेवल पे लाना है। उसके लिए जितनी भी HR की रिक्वायरमेंट है, उसमें जितनी भी मशीनरी की रिक्वायरमेंट है, वो वज़ीर आला साहब ने कहा है कि सूबाई हुकूमत उसको पूरा करेगी और दियामर रीजन के लिए एक ज़बरदस्त हॉस्पिटल उसको ट्रांसफॉर्म करके बनाया जाएगा। उसके साथ वहाँ पे उस अस्पताल की आपको भी अच्छी तरह पता है कि जो 100 बेड की इजाफी बिल्डिंग थी उसकी तामीर
کا کام بھی سالہ سال سے التوا کا شکار ہے. اس حوالے سے بھی وزیر اعلیٰ نے کلیئر کٹ یہ ڈائریکٹیوز دیے ہیں کہ اس کی تعمیر کا کام بھی رواں سال جون تک مکمل ہونا چاہیے. اور اس حوالے سے چاہے وہ کانٹریکٹر ہے یا محکمہ, اس کو کہا ہے کہ کوئی بھی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. اس کے ساتھ وزیر اعلیٰ صاحب کی طویل نشست ہوئی مختلف عوامی وفود کے ساتھ, علماء کے ساتھ, نوجوانوں کے ساتھ, صحافیوں کے ساتھ اور پھر پارٹی کارکنان اور ذمہ داران کے ساتھ. ان میں کچھ اہم ڈائریکٹیوز وزیر اعلیٰ نے دیے. اس میں سب سے اہم یہ تھا کہ ضلع سٹی کو ماڈرن طرز پہ ڈیولپ کرنے کے لیے, اس کی پراپر ٹاؤن پلاننگ اور ماسٹر پلاننگ کرنے کے لیے اور اس کو ایک جدید شہر بنانے کے لیے چلاس ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قیام کے لیے 30 دنوں میں اس کی جو دستاویزی کارروائی ہے اور سفارشات ہیں وہ مرتب کر کے پیش کرنے کے اقدامات دیے ہیں. اس کے بعد جو نوجوانوں کا وہاں پہ ایک مطالبہ تھا کہ ٹیکنیکل کالج دیامر کے لیے انتہائی لازمی ہے, اس حوالے سے بھی وزیر اعلیٰ نے متعلقہ محکمے کو یہ ہدایات دی ہیں کہ 30 روز کے اندر ٹیکنیکل کالج کے قیام کے حوالے سے جو PC1 ہے وہ تیار کر کے سفارشات ارسال کی جائیں. انشاءاللہ ایک طرف چلاس ڈیولپمنٹ اتھارٹی بھی کا قیام بھی عمل میں لایا جائے گا, تو دوسری طرف انشاءاللہ شہر چلاس کو ہم ایک بہترین ٹیکنیکل کالج بھی دیں گے. یہ اوورال وہاں پہ وزیر اعلیٰ کی کافی سرگرمیاں رہیں. جو ایک اور چیز جو ڈپارٹمنٹل بریفنگ وزیر اعلیٰ نے ڈیٹیل ہولڈ کی, آپ کو میں بتاتا چلوں کہ چلاس میں کوئی 47 اسکیمیں تھیں. پورے گلگت بلتستان میں اگر ہم غیر فعال یا سالہ سال سے یعنی 10 سال سے 12 سال سے 6-7 سال سے جو التوا کا شکار ہماری سکیمیں ہیں, غیر فعال سکیمیں ہیں, ان کا تناسب نکالیں تو دیامر پورے گلگت بلتستان میں اس حساب سے پہلے نمبر پر آتا ہے. اور تقریباً ہماری حکومت کو 47 سکیمیں دیامر میں ورثے میں ملی تھی. الحمدللہ ایک سال کے اندر, کل ڈپارٹمنٹل بریفنگ میں یہ آگاہ کیا گیا کہ ایک سال کے اندر ان 47 سکیموں میں سے تقریباً 27 سکیموں کو اس ایک سال کے دوران مکمل کیا گیا ہے اور بقیہ 20 سکیموں پر پیش رفت جاری ہے. اور ہم امید کر رہے ہیں کہ رواں مالی سال کے اینڈ تک وہ بھی اپنے تکمیل کو پہنچیں گی. تو یہ ایک ہماری حکومت کی ایک اور اہم کامیابی ہے دیامر کے حوالے سے کہ جو دیامر 6 سکیموں کا ایک قبرستان بنا ہوا تھا, اس کو ہم ان سکیموں کو ہم پائے تکمیل تک پہنچا رہے ہیں اور انشاءاللہ اس سے عوام کو فائدہ بھی ملے گا. تو یہ اوورال سچویشن تھی. وجاہت صاحب ایک دفعہ پھر میں عوام دیامر کا, بالخصوص نوجوانوں کا اور اپنے پاکستان تحریک انصاف کے تمام تر ذمہ داران, کارکنان و ہمدردان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے وزیر اعلیٰ کا پرتپاک استقبال کیا, والہانہ استقبال کیا اور بہترین تجاویز دیے. انشاءاللہ ان تجاویز پہ عمل پیرا ہو کے ہم دیامر کو, اور اس میں وزیر اعلیٰ صاحب کی دیامر کی تعمیر و ترقی اور دیامر میں تعلیم اور صحت کے نظام کے بہتری کے لیے وزیر اعلیٰ کی خصوصی دلچسپی ہے. انشاءاللہ آنے والے سالوں میں جو ایک خطہ یا جو ایک ضلع سب سے زیادہ تبدیلی کے مثبت اثرات سے استفادہ کرے گا وہ ہمارا ضلع دیامر ہے. اچھا, کل تک 4 میگا واٹ کا بھی افتتاح تھا, تو اس کا افتتاح نہیں ہو سکا, اس کی کیا وجوہات رہی؟ جی اس وقت ہمیں یہ بتایا گیا کہ اس کی جو پین سٹاک پائپ ہے اس پہ کوئی پتھر لگا تھا بڑا, جس کی وجہ سے وہ آپریٹ نہیں کر پا رہا تھا, اس لیے وہ فی الحال اچھا, دوسرا یہ ہے کہ دیامر کے نوجوانوں سے بھی ملاقاتیں ہوئی, ان لوگوں نے بھی اپنے مطالبات دیامر بادشاہ ڈیم کے حوالے سے سامنے رکھی. دیامر بادشاہ ڈیم کے حوالے سے صوبائی حکومت کا اب تک کیا کردار رہا ہے کہ رائلٹی کے مد میں, وہاں پہ جو جاب انڈکشنز کے مد میں اور اس کے ساتھ دیگر جو اہم معاملات ہیں اس پہ اب تک صوبائی حکومت نے کیا پیش رفت کی ہے؟ جی الحمدللہ پچھلے سال سے ہی جو دیامر یوتھ کا مطالبہ تھا کہ وہاں کے جو 1 سے 16 کی ملازمتیں ہیں اس میں مقامی نوجوانوں کو روزگار کے مواقع ملے. اس سلسلے میں کل یوتھ نے بھی اعتراف, دیامر یوتھ نے بھی یہ ایکسیپٹ کیا, جو وہاں پہ ایک فگر شیئر کی گئی کہ حالیہ جو بھرتیاں ہوئی ہیں وہاں سینکڑوں کی تعداد میں, اس میں 95% دیامر کے نوجوان ہمارے وہاں بھرتی ہوئے ہیں. اس بات پہ دیامر یوتھ نے وزیر اعلیٰ کا اور ہماری حکومت کا شکریہ بھی ادا کیا. یہ ایک عملی ثبوت ہے کہ ہم ویری سیریسلی اور سنجیدگی کے ساتھ یہ مسئلہ ٹیک اپ کر رہے ہیں تمام طور متعلقہ کوریڈورز میں, اور انشاءاللہ اس کے نتائج آگے بھی آپ دیکھیں. اچھا, گزشتہ 2 حکومتوں میں ہم نے دیکھا کہ دیامر بادشاہ ڈیم کے حوالے سے رائلٹی سمیت دیگر جو اہم ایشوز تھے ان پہ لب کشائی نہیں کی گئی. بارہا دفعہ میڈیا
मीडिया की तरफ से ये सवाल उठाने के बावजूद मौजूदा हुकूमत रॉयल्टी वफाक के साथ ये जो दीगर मामला थे, कल को 4500 मेगावाट बिजली पैदा होती तो गिलगित बल्तिस्तान का क्या शेयर होगा, गिलगित बल्तिस्तान को इसमें से कितना आमदन मिलेगा, कि इस हवाले से क्या पेशरफ्त है? माजी की हुकूमतों के निस्बत या माजी के 70 साल में जो वफाक में हुकूमतें रही हैं और बिलखुसूस जो वज़ीर आज़म रहे हैं, उनके निस्बत उनके और वज़ीर आज़म इमरान खान में एक बुनियादी फ़र्क है गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। गिलगित बल्तिस्तान के तमाम तर देरीना मसाइल में वज़ीर आज़म इमरान खान एक ख़ुसूसी दिलचस्पी रखते हैं और वो उनको हल करने का अज़म रखते हैं। तो इंशाअल्लाह इस मामले में भी और दीगर तमाम देरीना उमूर में वज़ीर आज़म इमरान खान से हम उम्मीद रख रहे हैं और हमें पुख्ता यकीन है कि वो इंसाफ करेंगे। क्या गिलगित द्यामर बादशाह डैम की रॉयल्टी गिलगित बल्तिस्तान को मिलेगी? आप यकीन दहानी करवा रहे हैं? इंशाअल्लाह इंसाफ होगा, गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के साथ इंसाफ होगा, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान इंसाफ के नारे के साथ ही खड़ा है।